पूरा पाकिस्तान तैयार था और अब भी तैयार है। खैबर पुख्तूनख्वा में तारीखी मोबिलाइजेशन हो चुकी है। लोग अटक की तरफ रवाना हैं। साउथ पंजाब का हमारा सदर ओन अब्बास बप्पी रोड पर बैठा है और वो ये कह रहा है कि मुझे ऐसा लग रहा है जैसे 8 फरवरी का दिन है, पूरा साउथ पंजाब निकल आया है। हमारे साथ इस वक्त हमारे आज़ाद जम्मू कश्मीर के हकीकी वज़ीर आज़म, जिनको इमरान खान ने बनाया था, नियाज़ी साहब, क़य्यूम नियाज़ी साहब मौजूद हैं। कश्मीर तैयार है। गिलगित बल्तिस्तान के साबिक वज़ीर आला, जो कि हकीकी वज़ीर आला है, खालिद खुर्शीद खान, उन्होंने हज़ारे की क्या बात करते हैं। साउथ पंजाब से लोग आ रहे हैं, कश्मीर से लोग आ रहे हैं, ट्राइबल बेल्ट से लोग आ रहे हैं। इकबाल अफरीदी खड़े हैं, ट्राइबल बेल्ट के नुमाइंदे हमारे सपूत हैं, हमारी तमाम लीडरशिप पीछे मौजूद है। हम कानून को मानने वाले लोग हैं, हम कोई बहाना नहीं देना चाहते। आज ये बात साबित हो गई। आज हमने कानून को माना, हमने 9 मई को भी माना था। आज ये साबित हो गया कि 9 मई को कानून की धज्जियां बखेरने वाले कौन थे। मैं ये भी बात रखना चाहता हूं सामने, जितना जिना हाउस हमारे लिए काबिल एहतराम है, उतना ही किसी अदना वर्कर का घर, उसकी माँ बहन भी उतनी ही काबिल एहतराम है जितनी कायद आज़म की तस्वीर काबिल एहतराम है। किस तरह पंजाब में चादर चार दीवारी का तक़द्दुस पामाल किया गया और जिस शख्स के नीचे जिल्ले शाह जैसे मासूम बच्चे शहीद हुए, जिसके नीचे हमारी हम सब की माँ रिहाना डार के सर से दुपट्टा छीना गया, उसको आपने यहाँ वज़ीर दाखिला बनाया। मैं अपनी लीगल टीम से, शुएब भाई बैठे हुए, मैं दरख्वास्त करूँगा, उस दिन मैं, उमर अयूब भाई, असद कैसर साहब, मस्ती खेल साहब, हम सब उनके साथ होंगे। मैं इस्तदा करूँगा कि जब आप कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग करें तो डिप्टी कमिश्नर और कमिश्नर साहब, हम फिर भी लफ्ज़ साहब यूज़ कर रहे हैं, हमें बताया गया है एहतराम, लेकिन उसमें आप इंटीरियर मिनिस्टर को भी पार्टी बनाइए, क्योंकि उसके नीचे सारा कुछ हो रहा है। आज जलसा होना था, उस जलसे से पहले कल मानसेरा ने इनकी धज्जियां उड़ा दी हैं। वो जलसा सिर्फ मानसेरा का था। उमर अयूब साहब, सवाती साहब, आपको मुबारक हो। कल हज़ारे ने दिखा दिया अपना असल चेहरा, सिर्फ एक झलक दिखाई है। मानसेरा ने जो झलक दिखाई, उसकी चमक और उसकी घन गरज आज प्राइम मिनिस्टर हाउस में और उनके हैंडलर्स के दफातर में सुनी गई है, जिसकी वजह से ये जलसा हमें मजबूरन आर्जी तौर पे कुछ दिनों के लिए मुअख्खर करना पड़ा है। हम कानून और आइन को मानने वाले लोग हैं। आज जलसागाह में मैंने इमरान खान का वो पैगाम सुनाना था, जिसलिए मैंने ये गुफ्तगू करने की जसारत की अपने सीनियर्स की इजाज़त से, कि इमरान खान साहब से मैंने 3 दिन पहले पूछा। कल मैंने पूछा था कि खान साहब, हज़ारा आपका हज़ारा है, उमर अयूब साहब हज़ारा खान पे फ़िदा है, आपने हज़ारा को क्या मैसेज देना है? तो हज़ारा का मैसेज कल हमने मानसेरा को दिया कि इमरान खान साहब ने क्या कहा। इमरान खान साहब ने ये कहा कि गुलामी की ज़िंदगी से आज़ादी की मौत बेहतर है। और ये भी कल इमरान खान ने कहा कि पाकिस्तानियों को कह दो, अली मोहम्मद और हमारे और जो दोस्त थे जो खड़े थे वहाँ, वो कलाबी थे, कि आप पाकिस्तानियों को कह दो कि हम वक्त के यजीद के सामने नहीं झुकेंगे। और आज के जलसे के हवाले से स्पेशल मैसेज था इमरान खान का। मैंने पूछा, खान साहब, पाकिस्तानियों को जलसागाह में इस्लामाबाद में मैं क्या कहूँ, आप क्या कहना चाहते हैं? खान साहब ने एक लफ्ज़ अदा किया। खान साहब ने कहा, पाकिस्तानियों को कह दो आज़ादी। आज का जलसा आज़ादी के नाम पे था, हकीकी आज़ादी। और खान साहब ने यह भी कहा था कि सबको कहो कि मेरी मूवमेंट रूल ऑफ लॉ की है, ताकतवर को कानून को के नीचे लाने की। और कल हम सब के लिए बहुत एक अफसुर्दगी का दिन था, जब कौम के सबसे बड़े लीडर ने यह कहा कि अगर आइन के मुताबिक मेरी जमात से ये जो ज़्यादतियाँ ये लोग कर रहे हैं, आइन के मुताबिक ये मैं डील नहीं करते, हमारे अस्सीरान की रिहाई नहीं होती, ये जुल्म बंद नहीं होता, हमें हमारा मैंडेट वापस नहीं किया जाता, आइन की हुक्मरानी के लिए फिर मैं भूख हड़ताल पे जाऊंगा। और ये भी कहा कि जब मैं भूख हड़ताल पे जाऊंगा अपने वकला और सियासी क़यादत से मशवरे के बाद, तो फिर पाकिस्तान के हर गली गली, करिया करिया, दुकान दुकान, शहर शहर, खेत और खलियान फिर पुरअमन एहतजाज होगा, भूख हड़ताल होगी, प्रोटेस्ट होगा। उस तक
ملک کو لے کے نہ جائیں، ملک کو آئین کے مطابق لے کے چلیں، پاکستان کو آئین کے مطابق چلائیں۔ احتجاج کرنا، جلسہ کرنا جمہوریت کا حسن ہے۔ میں آخر میں صرف یہ کہوں گا، ابھی تو خان نہیں نکلا، ابھی تو خان کے صرف کارکن نکلے ہیں، جلسہ گاہ تو ابھی بھرا نہیں تھا، آپ کے اوسان خطا ہو گئے۔ اس لیے میں صرف یہی کہوں گا کہ ڈر گئے جے، بھاگ گئے جے، نس گئے جے۔ ایک جلسے سے آپ کے اوسان خطا ہے، جب امت مسلمہ کا لیڈر نکلے گا پھر آپ کس طرف بھاگیں گے؟ بہت شکریہ۔ وزیر اعظم عمران خان، وزیر اعظم عمران خان، وزیر اعظم عمران خان۔ سر یہ بتائیے گا کہ آپ جس طرح یہ وکلاء ہیں ان کی قانونی ٹیم بہتر کام کر رہی ہے عمران خان کی رہائی کے لیے، کیا آپ اپنی سیاسی حکمت عملی سے مطمئن ہے کہ جو عمران خان کی رہائی کے لیے کی جا رہی ہے؟ اور سیکنڈ چیز، ایز اے پارلیمنٹیرین آپ لوگوں نے عمران خان کی رہائی کے لیے باہر کیمپ لگانے کی اجازت مانگی، آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو وہاں پر پارلیمنٹ کی حدود کے اندر بیٹھنے سے روکا جائے گا یا پولیس آپ کو گرفتار کرے گی جو آپ لوگوں نے اجازت مانگی؟ اور تھرڈ چیز کہ کیا عمران خان جب وہ بھوک ہڑتال کریں گے تو آپ کی جو لیڈرشپ ہے وہ بھی بھوک ہڑتال پہ جائے گی؟ بالکل۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں جی، سب سے بڑی اچھی بات آپ نے کہی ہے کہ گرفتاری کے لیے آپ تیار ہیں۔ سب سے پہلی بات سارے ساتھی سن لیں، جس وقت ہم لوگ مارچ پہ آتے ہیں، چاہے وہ 25 مئی ہو یا پھر آپ کا یہ تھا 18 مارچ تھا یہاں پہ ابھی امیر محمد خان صاحب جوڈیشل کمپلیکس میں، ہم لوگ جب نکلتے ہیں یقین جانیں ہمارے سروں پہ کفن باندھنا ہوتا ہے۔ جس وقت ٹیئر گیس شیلنگ ڈائریکٹلی آ رہی ہوتی ہے اور گولے وہاں پہ سیدھا مار رہے ہوتے ہیں، ربر بلٹس، جس وقت ڈنڈے برس رہے ہوتے ہیں وہ کوئی پیار محبت کے نہیں ہوتے ہیں، ان کے پاس آرڈرز ہوتے ہیں کہ انسان کو ختم کر دو، وہ ہم لوگ سہتے ہیں، ہم نے سہے ہیں۔ کس کے لیے؟ جمہوریت کے لیے، وزیر اعظم عمران خان صاحب کے لیے، اور کرتے رہیں گے۔ جان ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ اس ملک پاکستان کے لیے اور وزیر اعظم عمران خان صاحب کے لیے۔ دوسرا کویشچن انہوں نے پارلیمنٹ کا پوچھا، پارلیمنٹ میں میرے پارلیمنٹیرین ساتھی موجود ہیں، نیو ٹائم ہے، فرسٹ کمرز بھی موجود ہیں، یہاں پہ ان کی پرفارمنس میں اپنے ساتھیوں کو سلوٹ پیش کرتا ہوں، جو اس پارلیمنٹ میں ہمارے ینگ ایم این ایز اور ہماری ٹیم، ہمارے جو ایکسپیرینسڈ ایم این ایز کی جو پرفارمنس ہے، گورنمنٹ کو بیک فٹ پہ رکھا، گورنمنٹ کو ہلنے نہیں دیا، گورنمنٹ کا بجٹ فیل پروف کیا، اور گورنمنٹ کے اپنے اراکین نے اپنے بجٹ کو انہوں نے ڈیفینڈ ہی نہیں کر پائے۔ ان کے بڑے بڑے لوگ تھے، وہ بجٹ پہ انہوں نے کوئی بات نہیں کی۔ کیوں؟ کیونکہ یہ ایک اقتصادی دہشت گردی کا بجٹ تھا، یہ ایک ڈرون اٹیک تھا پاکستان کی عوام کے خلاف، اور یہ ہم نے پروف کیا وہاں پہ۔ اور ہم لوگ انشاءاللہ تعالی مؤثر انداز سے پارلیمنٹ کے اندر بھی کام کر رہے ہیں اور باہر بھی۔ بھوک ہڑتال کا جس وقت وزیر اعظم عمران خان صاحب نے حکم دیا، بھوک ہڑتال تو چھوٹی چیز ہے میرے بھائی، جان بھی حاضر ہے۔